जादूगर कि जिसने बनी इसराइल की पूरी कौम को तबाही और बर्बादी के अंदर मुब्तला कर दिया। और फिरौन की हलाकत के बाद जब बनी इसराइल की पूरी कौम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ला चुकी थी, तो उस वक्त इस जादूगर ने पूरी बनी इसराइल की कौम को फिर से कुफ्र और शिरक और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला कर दिया। यार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सामरी जादूगर कौन था, और जब फिरौन मिस्र में बच्चों का कत्ले आम कर रहा था, तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ सामरी जादूगर को उस कत्ले आम से कैसे बचाया, और सामरी जादूगर की पैदाइश कैसे हुई, और फिर अल्लाह तबारक व तआला के सबसे मुकर्रब फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सामरी जादूगर की परवरिश कैसे की, और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का पाला हुआ ये बच्चा सामरी जादूगर कैसे बना, और जब इसने बनी इसराइल की पूरी कौम को कुफ्र और शिरक और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला कर दिया, तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने इस सामरी जादूगर को कौन सी मूजी और दर्दनाक बीमारी के अंदर मुब्तला फरमाया कि जिसकी वजह से ये चीखता चिल्लाता मर गया। यार दोस्तों, इस ईमान अफरोज और इबरतनाक वाक़े को जानने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यार दोस्तों, फिरौन जब मिस्र का बादशाह बना तो इसने खुदाई का दावा कर दिया और ये मुसलमानों पर जुल्म सितम करने लगा। जब इसका जुल्म सितम मुसलमानों पर हद से ज्यादा बढ़ गया, तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भेजने का इरादा फरमाया। चुनाचे एक दिन फिरौन अपने महल के अंदर चैन की नींद सो रहा था कि एकदम घबरा कर उठ गया। फिरौन ने एक दर्दनाक ख्वाब देखा, जिस ख्वाब ने फिरौन के होश उड़ाकर रख दिए। इस दर्दनाक ख्वाब को देखने के बाद फिरौन ने कल अपने दरबार के अंदर मिस्र के तमाम बड़े बड़े नजूमियों को इकट्ठा किया और उनसे अपने ख्वाब की ताबीर मालूम करने का कहा। फिरौन ने उन तमाम बड़े बड़े नजूमियों को बताया कि उसने ये ख्वाब देखा है कि बैतुल मुकद्दस से एक दर्दनाक आग जाहिर हुई है, जिसने तमाम किब्तियों को जलाकर राख कर दिया है, और बनी इसराइल के मुसलमानों को कुछ भी न कहा। चुनाचे उस वक्त तमाम नजूमियों ने अपने इल्म का इस्तेमाल करते हुए इस ख्वाब की ये ताबीर निकाली कि बनी इसराइल के मुसलमानों में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारी सल्तनत को तबाह बर्बाद कर देगा और तुम्हारी सल्तनत को तुमसे छीन लेगा। चुनाचे फिरौन को जब अपने ख्वाब की ये ताबीर मालूम हुई, तो फिरौन डर गया और अपनी सल्तनत के छीन जाने के खौफ से फिरौन ने पूरे मिस्र के अंदर ये ऐलान कर दिया कि बनी इसराइल के मुसलमानों की हर हर घर की निगरानी की जाए, और बनी इसराइल के मुसलमानों के घर में जो भी बच्चा पैदा हो उसको कत्ल कर दिया जाए। और फिरौन ने यह भी हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल के मर्दों को रोक दिया जाए कि वो अपनी औरतों के बिल्कुल भी करीब न जाएं। चुनाचे इस तरह फिरौन के हुक्म के मुताबिक बनी इसराइल के हर हर घर की निगरानी होने लगी, और बनी इसराइल के घर में जो भी लड़का पैदा होता उसको कत्ल कर दिया जाता। इस तरह फिरौन ने अपनी सल्तनत को बचाने के लिए बनी इसराइल के मुसलमानों के तकरीबन 90,000 बच्चों का कत्ले आम किया। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर में जो लिखा था वो होकर ही रहना था। इसी कत्लो गारत के दौरान अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से 2 बच्चे ऐसे पैदा हुए जो इस कत्लो गारत से बच गए, और जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी हिकमत अमली से फिरौन की कत्लो गारत से बचा लिया। और अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी शान की जलवागरी ये दिखाई कि उनमें से एक बच्चा फिरौन के घर में परवरिश पाने लगा, और उनमें से दूसरा बच्चा कि जिसको उसकी माँ ने कत्ल के डर से एक दूर पहाड़ के गार में छोड़ दिया था, उसकी परवरिश पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सबसे मुकर्रब फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ड्यूटी लगाई। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उधर एक बच्चा फिरौन के घर में परवरिश पाने लगा, और इधर दूसरा बच्चा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के पास परवरिश पाने लगा। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से रोज उस गार में आते और अपनी उंगली को उस बच्चे के मुंह में दाखिल करते, जिससे उस बच्चे को खुराक और दूध मिलता, और इस तरह हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए इस बच्चे की नशो नुमा होने लगी। चुनाचे वक्त यूं ही गुजरता रहा, और वक्त के साथ साथ ये दोनों बच्चे बड़े होकर जवान हो गए। कुदरत इलाही से ऐसा हुआ कि इत्तफाकन दोनों बच्चों का नाम मूसा था। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की शान की जलवागरी देखिए कि जो बच्चा एक काफिर और खुदाई के दावेदार फिरौन के घर में परवरिश पाया, वो बड़ा होकर अल्लाह तबारक व तआला का मुकर्रब नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बने, और जिसकी परवरिश अल्लाह तबारक व तआला के सबसे मुकर्रब फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने की, वो बड़ा होकर एक बदबख्त काफिर मूसा सामरी जादूगर बना। प्यारे दोस्तों, इस तरह जब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत से सरफराज फरमाया, और जब फिरौन का जुल्म सितम हद से ज्यादा बढ़ने लगा, और फिरौन जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाया और हद से ज्यादा सरकश हो गया, तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को यह हुक्म फरमाया
کہ وہ اپنی قوم کو لے کر یہاں سے روانہ ہو جائیں۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی فرعون پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمانے والا ہے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق اپنی قوم کو لے کر مصر سے روانہ ہو گئے۔ ادھر فرعون کو یہ خبر ملی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اس کی قوم مصر کو چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ فرعون کو جب یہ خبر ملی تو فرعون غضبناک ہو گیا اور اس نے اپنا ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا اور اس لشکر کو لے کر فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعاقب کرنے لگا۔ اس طرح فرعون اپنے لشکر کو لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے چل پڑا اور فرعون نے اپنے لشکر کو یہ حکم دیا کہ بنی اسرائیل کے تمام مسلمانوں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا جائے۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے تمام مسلمان دریائے نیل کے کنارے پہنچ گئے اور ادھر فرعون کا لشکر بھی دریائے نیل کے کنارے کے بہت قریب آ چکا تھا۔ اس طرح بنی اسرائیل کے مسلمانوں نے جب فرعون کے لشکر کو دیکھا تو وہ گھبرا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ آج ہمیں فرعون سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو تسلی دی اور آپ علیہ السلام ارشاد فرمانے لگے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی سب سے بڑا ہے اور وہ ہمارے ساتھ ہے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کی اور دریائے نیل سے راستہ طلب کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ اپنے عصا کو دریائے نیل کے کنارے پر مارو تو دریائے نیل آپ کو راستہ دے دے گا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق اپنے عصا کو دریائے نیل کے کنارے پر مارا تو دریائے نیل میں سے 12 راستے نکل پڑے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ دیکھ کر بنی اسرائیل کی قوم بہت خوش ہوئی اور اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم ان رستوں کے ذریعے بڑی آسانی کے ساتھ دریائے نیل کو عبور کرتے ہوئے دوسری طرف چلے گئے اور ادھر فرعون کا لشکر جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعاقب کر رہا تھا وہ بھی انہی رستوں کے ذریعے دریائے نیل کے اندر داخل ہو گیا۔ اس طرح جب فرعون کا لشکر دریائے نیل کے بالکل درمیان میں پہنچ گیا تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے دریائے نیل کو مل جانے کا حکم دیا تو دریائے نیل اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے آپس میں مل گیا اور اس طرح فرعون اور اس کا تمام لشکر اور اس کو پوجنے والے تمام قبطی دریائے نیل کے اندر غرق ہو کر ہلاک ہو گئے اور اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرعون کو دریائے نیل کے اندر غرق کر کے پوری دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ اس طرح فرعون کی ہلاکت کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم ایک دوسرے مقام پر ٹھہر گئے۔ کچھ عرصے بعد اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ وہ اپنی قوم کو لے کر مصر میں چلے جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کا حکم پاتے ہی اپنی قوم کو لے کر مصر کی طرف روانہ ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بنی اسرائیل کے مسلمانوں پر یہ خاص کرم کیا کہ مصر کے تمام تر محلات اور خزانے بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے سپرد کر دیے اور اسی دوران اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات شریف دینے کا بھی وعدہ کیا تھا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ وہ 30 دن اور 10 دن مزید روزے رکھیں۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک ایسی کتاب عطا فرمائے گا کہ جس کتاب کے اندر اس قوم کے تمام طرح احکامات ہوں گے کہ جن احکامات پر عمل کرتے ہوئے یہ قوم اپنی زندگی گزارے گی۔ چنانچہ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم بنی اسرائیل پر اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو خلیفہ مقرر کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام خود اللہ تبارک و تعالی کا حکم پورا کرنے کے لیے کوہ طور پہاڑ پر چلے گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہاڑ پر جا کر اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور روزے رکھنے لگے۔ اس طرح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہاڑ پر تشریف لے گئے تو ادھر سامری جادوگر کو قوم بنی اسرائیل کو گمراہ کرنے کا موقع مل گیا اور سامری جادوگر نے بنی اسرائیل کے مسلمانوں کو بہکانا شروع کر دیا۔ چنانچہ بنی اسرائیل کے مسلمانوں کے پاس جتنا بھی سونا تھا سامری جادوگر نے اس تمام سونے کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور ایک مقام پر آگ جلائی گئی اور اس تمام سونے کو اس آگ کے اندر ڈال دیا گیا۔ اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے وہ تمام سونا ایک بچڑے کی صورت اختیار کر گیا۔ چنانچہ سامری جادوگر یہ منظر دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ سامری جادوگر نے اس بچڑے کو اٹھایا اور ایک محفوظ مقام پر رکھ دیا اور سامری جادوگر نے اس بچڑے کے منہ میں اس مٹی کو پھونکا جو اس نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے سے اٹھائی تھی۔ اس طرح جیسے ہی سامری جادوگر نے اس بچڑے کے منہ پر اس مٹی کو پھونکا تو اس بچڑے کے اندر جان داخل ہو گئی اور وہ بچڑا بولنے لگا۔ چنانچہ بنی اسرائیل کے تمام مسلمان یہ منظر دیکھ کر حیران ہو گئے اور اس بچڑے کو اپنا خدا ماننے لگے اور اس کی پوجا کرنے لگے۔ سامری جادوگر بنی اسرائیل کے مسلمانوں سے کہنے لگا کہ جس خدا کی تلاش میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہاڑ پر گئے ہیں وہ خدا تو ہمارے پاس ہے۔ چنانچہ سامری جادوگر نے بنی اسرائیل کے تمام مسلمانوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا اور تمام مسلمانوں کے سامنے اس بچڑے سے پوچھنے لگا کہ بتا تو کون ہے؟ تو اس بچڑے کے اندر سے آواز آئی کہ میں تمام بنی اسرائیل کے مسلمانوں اور موسیٰ کا خدا ہوں۔
चुनाचे ये मंजर देखकर 12,000 बनी इसराइल के मुसलमानों के अलावा बाकी तमाम कौम उस बछड़े को अपना खुदा मानने लगी और बुत परस्ती और कुफ्र शिरक के अंदर मुब्तला हो गई। चुनाचे हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को इस शिरक के अंदर मुब्तला देखा तो हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह तबारक व तआला के अजाब से डराया और इस शिरक से मना किया। लेकिन हजरत हारून अलैहिस्सलाम की कौम ने उनकी एक ना मानी और उनको कत्ल की धमकियां देने लगे और इस तरह ये बदबख्त कौम हजरत हारून अलैहिस्सलाम को कत्ल की धमकियां देने लगी। चुनाचे हजरत हारून अलैहिस्सलाम कत्ल की इस धमकी की वजह से खामोश हो गए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के आने का इंतजार करने लगे। चुनाचे उधर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होकर और तौरात शरीफ लेकर वापस आए तो उन्होंने अपनी कौम को इस शिरक के अंदर मुब्तला देखा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि मेरी कौम अल्लाह तबारक व तआला की जात को छोड़कर बछड़े की पूजा कर रही है। ये मंजर देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गजबनाक हो गए और आपने अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम को बालों और दाढ़ी से पकड़ा और झंझोड़ने लगे और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम से पूछने लगे कि आपने मेरी कौम को बुत परस्ती से क्यों न रोका और मेरी कौम इस बुत परस्ती के अंदर कैसे मुब्तला हुई जबकि मैं आपको इस कौम पर खलीफा मुकर्रर करके गया था। तो उस वक्त हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि ऐ मेरे भाई, मैंने इस कौम को कुफ्र और शिरक से बहुत रोका, करीब था कि ये कौम मुझे कत्ल कर देती। चुनाचे उस वक्त हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को सारा माजरा सुनाया और इस तमाम वाक़े का कसूरवार मूसा सामरी को ठहराया। हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि मूसा सामरी की वजह से ये कौम कुफ्र और शिरक और इस बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हुई है। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सामरी जादूगर को अपने पास बुलाया और उससे पूछा कि तुमने ये शिरक क्यों किया। तो सामरी जादूगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि मैंने ये शिरक अपने नफ्स के उबारने की वजह से किया है। इस तरह सामरी जादूगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि ये बछड़ा ही हमारा खुदा है और हम इसी की पूजा करेंगे। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गजबनाक होकर मूसा सामरी के लिए दर्दनाक बद्दुआ की तो अल्लाह तबारक व तआला ने सामरी जादूगर को एक ऐसी दर्दनाक और इबरतनाक बीमारी के अंदर मुब्तला कर दिया कि जिस बीमारी के अंदर मुब्तला होने के बाद सामरी जादूगर तमाम लोगों से यही कहता फिरता कि मेरे करीब मत आना और मुझे हाथ मत लगाना। अल्लाह तबारक व तआला ने सामरी जादूगर को एक ऐसी दर्दनाक बीमारी के अंदर मुब्तला किया था कि अगर कोई भी शख्स उसको हाथ लगा लेता तो वो सख्त बुखार के अंदर मुब्तला हो जाता। इस तरह सामरी जादूगर अपनी तमाम जिंदगी जंगलात के अंदर भटकता रहा और इसी बीमारी के अंदर तड़प तड़प कर हलाक हो गया।